बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं और पाक अफगान सरहद के हवाले से लेटेस्ट अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे कि इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट क्या चल रही है। अफगान पोस्टों के ऊपर पाकिस्तान की जानिब से हमला किया गया है और महमद का जो इलाका है वहां पे बड़ी तादाद में दहशत गर्दों की हलाकत, इसके हवाले से ताज़ा तरीन तफसीलात। और दूसरी जानिब नाज़रीन, जो भारत है उसको बड़ा धचका लगा है कि भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के 100 एजेंट्स जो हैं वो पाकिस्तानी फौज के सामने शर्मनाक सरेंडर उन्होंने किया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है और ये खबर है कि नाज़रीन, तुर्की ने कमाल कर दिया है, तुर्की ने एक रिकॉर्ड कायम किया है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने चारों जानिब से दहशत गर्दों को घेर लिया है। दहशत गर्दों की बड़ी तादाद ना तो अफगानिस्तान भाग सकती है, उसके तमाम रास्ते जो खुफिया रास्ते थे वो मसदूद कर दिए गए, बंद कर दिए गए। दूसरी जानिब फितना और हिंदुस्तान जो है वो ईरान के रास्ते भागते थे, अब ईरान का रास्ता जो है वो भी बंद कर दिया गया। ईरान ने वहां पे अपनी कमांडो फोर्सेस जो है उनका ऑपरेशन शुरू कर रखा है। वो तो वहां पे मौजूद जो सिस्तान का जो इलाका है वहां पे और बलूचिस्तान का जो एरिया वहां पे बड़ी तादाद में दहशत गर्दों को उड़ा रहे हैं। अब जो है वो पाकिस्तान से कोई वहां पे जा नहीं सकता क्योंकि वहां पे भी मौत टपक रही है। और रही बात पाकिस्तान के अंदर, तो पाकिस्तान में ऑलरेडी जो है वो इनके घेरा तंग कर दिया गया। रोजाना जो दर्जनों दहशत गर्दों की हलाकत के वाकयात सामने आ रहे हैं, इसने इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद दहशत गर्दों के जो सहूलतकार हैं उनके दिलों में और खास तौर पे नाज़रीन फितना और हिंदुस्तान यानी भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के जो एजेंट्स पाकिस्तान में इंसर्जेंसी कर रहे हैं, ये नाज़रीन बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयां जो है वो ब्रामदाग बूटी जो के बाहर बैठा हुआ है उसके ऑर्डर पे, और भारत की खुफिया एजेंसी रॉ वो भी डेफिनेटली ब्रामदाग जो है वो तो है ही उनका एजेंट है। तो उसके इशारों के ऊपर पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयां करने वाले एक बड़े ग्रोह ने नाज़रीन ये जो है वो फितना और हिंदुस्तान का अहम तरीन ग्रोह है। और इन्होंने आज जिसकी जो कमांड है वो एक वडेरे के हाथ में थी और ये वडेरा जो है वो नूर अली उसका नाम है नाज़रीन। और नूर अली जो है इसने आज जो है वो सरेंडर कर दिया है। 100 इसके दहशतगर्द साथ हैं जिन्होंने पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में बड़े पैमाने पे हिस्सा लिया। नाज़रीन, गुज़िश्ता कुछ टाइम में हमने आपको बताया कि इनकी लॉजिस्टिक सपोर्ट जो है वो फ्राहम करने वाले जो की कमांडर हैं उनको ये ईरान के अंदर टारगेट किया गया और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन्हें जहन्नुम हासिल किया है। और अब जो नाज़रीन ये नूर अली है ये अपनी पूरी की पूरी जो टीम थी, अब इनके पास कोई रास्ता नहीं था सिवाय इसके कि ये पाकिस्तान के सामने सरेंडर करें। इन्होंने कह दी कि हम अपने किए पर शर्मिंदा हैं तो हमने माफी मांग ली है। तो अब ये नहीं मतलब होता कि इन्होंने सरेंडर कर दी कि कोई सजा नहीं मिलेगी, इनको पाकिस्तानी कानून के मुताबिक सजा मिलेगी। ये नहीं कि कोई आएगा और सरेंडर करके जैसे प्रीवियस गवर्नमेंट के अंदर हुआ था कि 36,000 बंदा था जिसको दाखिल किया गया और उसने आके फिर जो है वो नए बेस कैंप बना के वहां पे पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तबाही मचा दी। तो नाज़रीन, कहने का मतलब ये है कि इनके ऊपर जो है वो सख्त चेक रखना पड़ेगा और इनको ये नहीं कि जो इन्होंने मासूम लोगों का लहू बहाया है, जो इन्होंने दहशत गर्दाना कार्रवाइयां की हैं वो इसको छोड़ दिया जाएगा। ये नाज़रीन जो नूर अली बुगटी है इसको गिरफ्तार कर लिया गया है। इसने अपना हथियार, असला और गोला बारूद जो इनके पास मौजूद था वो रियासत के हवाले कर दिया है और इन्होंने कहा है जी कि हम अब तौबा करते हैं क्योंकि नाज़रीन अब इन्हें मौत सामने नजर आ रही है। इनके पास रास्ते का भागने का कोई रास्ता मौजूद नहीं है। इनके जितने भी हैंडलर हैं, जितने भी इनके सहूलतकार हैं वो इस वक्त मार दिए गए हैं या बाकी जो है वो भागे हुए हैं, उनको अब किसी किस्म का कोई रास्ता नहीं मिल रहा। अफगानिस्तान के अंदर इनके घेरा तंग हो चुका है। वहां पे इनको पता है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से जो ड्रोन अटैक किए जाते हैं वहां पे BLA की कमांड और ये ज़ेब मुबारक जो है ये वहां पे भाग चुका है अफगानिस्तान से बकौल अफगान तालिबान के।
یہ وہاں سے نکل چکا ہے. تو یہ چیزیں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ دہشت گردوں کو اب اپنا عبرتناک انجام نظر آ رہا ہے. اسی وجہ سے اب یہ انہوں نے ڈیرا بگٹی کے اندر یہ اپنی سرنڈر جو تقریب ہے یہ کی ہے کہ ہمیں قتل نہ کیا جائے, ہم اپنے ہتھیار پھینک رہے. تو ناظرین دیکھا جائے تو ان کے پاس گولہ بارود تمام تر چیزیں جو ہے وہ بالکل ختم ہونے کے قریب پہنچ چکی تھی. اب انہیں پتا تھا کہ ہم جو ہے وہ نہیں پیچھے ہٹیں گے تو ہم مارے جائیں گے. تو اس کے ساتھ ہی دوسری جانب ناظرین خوارج کے خلاف بڑے پیمانے پہ آپریشن بھی جاری ہے. افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے اس وقت جیسے پڑپڑا رہے ہیں, ان کی کمانڈ ماری جا رہی ہے اور پاکستان کے اندر اثر و رسوخ ان کا ختم ہو رہا ہے. اسی وجہ سے آج ناظرین محمد کا جو علاقہ ہے وہاں پر پاکستانی ایریا میں داخل ہونے کی کوشش کی گئی. افغانستان کی جانب سے افغان طالبان کی جو پوسٹیں ہیں وہاں سے ان کو کور فائر دیا گیا, لیکن پاکستان کی مسلح افواج نے نہ صرف افغان طالبان کی ان پوسٹوں کو نشانہ بنایا بلکہ ناظرین یہ محمد کے اندر جو 8 دہشت گرد ہیں ان کے جہنم واصل ہونے کی تصدیق ہوئی ہے کہ یہ 8 مارے گئے اور باقی کچھ زخمی حالت میں دوسری جانب سرحد کی دوسری جانب پڑے ہوئے ہیں. تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. دوسری جانب ناظرین بھارت کے لیے ایک بڑا ڈوب مرنے کا مقام اور ہے. ویسے تو پوری دنیا کے اندر بھارت کے جو شہری ہیں وہ شرمندگی کا باعث بن رہے ہیں جس طرح کی یہ حرکتیں کر رہے پھر ہیں. اب جو ہے وہ ناظرین ایک بڑی شرمناک حرکت ایک بھارتی نے کی ہے کہ ایک جو جہاز کا پائلٹ ہے اس نے یہ ویڈیو بنا کے, تو اس کو یہ غالباً کسی اور ایئر لائن کا پائلٹ ہوگا, تو اس نے یہ ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پہ ڈالی جس پہ پوری دنیا تھو تھو کر رہی ہے بھارت کے شائننگ انڈیا پہ. صورتحال یہ تھی ناظرین کے جہاز چلنے سے تھوڑی دیر پہلے ایک مسافر نے رن وے کے اوپر بیٹھ کر پیشاب کرنا شروع کر دیا اور وہ ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ اتنی تیزی سے وائرل ہے. ویسے تو یہ ایسے گھنونے گندے کام کرتے ہیں, لیکن انٹرنیشنل سطح پہ اب جہاں پہ ان کی ویڈیوز بنا کے شیئر کی جا رہی ہیں, یہ خاص طور پہ رن وے کے اوپر پیشاب کرنے کی ویڈیو, تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کس قدر گھٹیا گندے اور کس طرح سے گری ہوئی حرکتیں یہ کی جا رہی ہیں. دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ بھارت کے ہوش اڑانے کے لیے کافی ہے کہ پاکستان اور ترکی آپ کو پتا ہے کہ مشترکہ دفاعی منصوبے جو ہے وہ لانچ کر رہے ہیں. آج جو ہے وہ ترکی کی وزارت جو دفاعی صنعت ہے انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ صرف 2025 میں ابھی تک یعنی کہ 12ویں مہینے تک بلکہ یہ 11ویں مہینے تک کے اعداد و شمار ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ترکی نے جو اپنی دفاعی مصنوعات ہیں خاص طور پہ ڈرونز ہیں ان کے میزائلز ہیں ان کو جو ہے وہ 7.4 ارب ڈالر کے یہ انہوں نے بیچے ہیں صرف ایک سال کے اندر, اور بتایا جا رہا ہے کہ 8.5 ارب ڈالر تک اس کی کلوزنگ جو ہے 2025 کی ہو سکتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین اس سے پہلے بھی یہ ریکارڈ ترکی کا تھا اور ترکی نے ہی اس ریکارڈ کو بریک کیا اپنے ریکارڈ کو, اور یہ ایک بہت بڑی ناظرین یوں سمجھ لی کہ اسلامک ورلڈ کے اندر ترکی نے ایک بڑا ریکارڈ اپنے نام کیا ہے دفاعی صنعت میں. آپ کو پتا ہے کہ مسلمان ویسے تو کافی حد تک پیچھے ہیں, اگر دیکھا جائے پاکستان, ترکی, ایران یہ وہ ممالک ہیں جو کہ اپنی دفاعی صنعت کو آگے بڑھا رہے ہیں باوجود اس کے کہ مشکلات بھی آتی ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ اپنی دفاعی صنعت کو بھرپور طریقے سے آگے بڑھا رہے ہیں. اب ترکی کے جو ڈرونز ہیں خاص طور پہ جو آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جنگ ہوئی تھی ناگورنو قراباخ میں, تو پاکستان اور ترکی نے جو ان کی مدد کی تھی اس کی آذربائیجان کی, تو وہاں پہ جو ان کے بیرکتار ڈرونز ہیں انہوں نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ترکی ایک کے بعد ایک جدید ڈرون جو ہے وہ منظر عام پہ لا رہا ہے, جس سے آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ پوری دنیا میں دوسرے نمبر پر یعنی پاکستان جو ہے پہلے نمبر پہ چائنا کا ملٹری اکوپمنٹ استعمال کر رہا ہے اور دوسرے نمبر پہ ترکی کا کر رہا ہے. تو ترکی جو ہے اس کے یہ جدید ترین ہتھیار جو ہے وہ پاکستان کے پاس جو بھی نیا ویپن آتا ہے وہ پاکستان کے پاس موجود ہوتا ہے. تو پاکستان جو ہے وہ الحمدللہ دفاعی اعتبار سے اپنے آپ کو اتنا مضبوط اتنا زبردست طریقے سے اکوپ کیا ہے کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اسی وجہ سے دشمن جو ہے وہ صرف دور سے ہی پاکستان کو غرا رہا ہے لیکن پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش نہیں کر رہا. پیچھے جو کہانی ہے وہ یہی ہے کہ مضبوط ترین دفاعی پیداوار رکھنے والے ممالک پاکستان کے بالکل شانے سے شانہ جو ہے وہ ملا کے کھڑے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.